इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी बराह रास्त चैनल में आपका खुशामदीद है। मैं हुमैरा जिया आज आपको पढ़ाने जा रही हूँ BECC 132 प्रिंसिपल्स ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। ये ब्लॉक 3 है। जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो है यूनिट 8 वेलफेयर एलोकेटिव एफिशिएंसी अंडर परफेक्ट कंपटीशन। अब तक हम मुस्बत माइशात के तजिए में मशगूल रहे हैं जो सिर्फ इस बात की वजाहत करती है कि ये कैसे है, यानी हम इस बात की वजाहत करने में मसरूफ रहे हैं कि मसनूआत और अवामिल की कीमतें कैसे तय की जाती है और इन कीमतों की बुनियाद पर वसाइल की तकसीम निजी कारोबारी मईशत में कैसे की जाती है। अब किताब के इस हिस्से में हम ये जांचेंगे कि आया किसी वसाइल की तकसीम मुवस्सिर है या नहीं। मईशत में कारकर्दगी से मुराद वो हालत या सूरत हाल है जिसमें वसाइल की तकसीम माशरती फलाह बहबूद को ज़्यादा से ज़्यादा करती है। फलाही माइशात ऐसे मयारात या उसूल कायम करने की कोशिश करती है जिनसे माशी हालात और पॉलिसियों का जायजा लिया जा सके और उनकी कारकर्दगी या माशरती फलाह के नक्ता नज़र से तखीज़ की जा सके कि ये उसूल ऐसी इक्तिसादी पॉलिसियों की सिफारिश करने की बुनियाद बनते हैं जो माशराती फलाह में इजाफा करेंगे। जैसा कि प्रोफेसर लांगे के मुताबिक फलाही माइशात ऐसे रवैयों के मायारात कायम करती है जो माशी सरगर्मी की समाजी अक़लियत के तकाजे पूरे करते हैं। माशी सरगर्मी की समाजी अक़लियत का मतलब ऐसी सरगर्मी है जो वसाइल की बेहतरीन तकसीम को यकीनी बनाती है और इस तरह ज़्यादा से ज़्यादा माशरती फलाह की ज़मानत देती है। फिर से इनके अल्फाज में फलाही माइशात के कायम करदा रवैये के मायरात वसाइल की ज़्यादा से ज़्यादा माशरती फलाह की तकसीम को यकीनी बनाने के लिए होते हैं। ज़्यादा खासतौर पर फलाही माइशात वसाइल की तकसीम मुख्तलिफ अजनास के दरमियान उनकी तकसीम और मुख्तलिफ सारिफिन के दरमियान अजनास की तकसीम से मुतल्लिक है और ये बात दोबारा जोर दी जा सकती है कि फलाही माइशात का बुनियादी मकसद माशरा की फलाह को ज़्यादा से ज़्यादा करना है। मईशत के मुख्तलिफ हिस्सों के दरमियान ताल्लुकात वसाइल की तकसीम पर असरअंदाज होते हैं। फलाही माइशात इस बात से मुतल्लिक है कि आया किसी वसाइल की तकसीम में तब्दीली से माशराती फलाह में कमी आएगी या इजाफा। ताहम माइशात में तकरीबन एक नाकाबिल हल मसला ये है कि माशरती फलाह का पैमाना नहीं किया जा सकता क्योंकि मुख्तलिफ अफराद की अफादियत या कदरों का मुवाजना मुमकिन नहीं है। इंटरप्रेंसल अफादियत के मुवाजने से बचने के लिए माहिरीन इक्तिसादियात ने ज़्यादातर पैरेटो मय्यार इस्तेमाल किया है जिसके तहत किसी भी माशी हालत या पॉलिसी का जायजा लिया जा सकता है कि आया इससे माशरती फलाह में इजाफा होगा या नहीं होगा।
कोई भी तब्दीली जो कम अज कम एक फर्द की हालत को बेहतर बनाती है जब किसी दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाती, जिसको हम बताते हैं पैरेटो एफिशिएंसी, समाजी फलाह बहबूद में बेहतरी समझी जाती है। यकीनन जब कोई तब्दीली माशरे में हर फर्द की हालत को बेहतर बनाती है तो समाजी फलाह व बहबूद बिलाशुबा बढ़ जाती है। दूसरी तरफ समाजी फलाह व बहबूद में कमी वाक़ा होती है अगर कोई तब्दीली किसी फर्द की हालत को बेहतर न बनाए बल्कि कम अज कम एक फर्द को नुकसान पहुंचाए। इस मेयार की मदद से हम ज्यादा से ज्यादा समाजी फलाह व बहबूद की हालत या जिसे पेरेटो ऑप्टिमलिटी या इक्तिसादी कारकर्दगी कहा जाता है, इसकी तारीफ हम इस तरह कर सकते हैं। इक्तिसादी हालत या सूरत हाल को पेरेटो ऑप्टिमल या कारामद कहा जाता है, जिसमें वसाइल की तकसीम इस तरह होती है कि उनकी किसी भी नई तरतीब से किसी फर्द की हालत को बेहतर बनाना नामुमकिन हो जाता है बगैर किसी दूसरे को नुकसान पहुंचाए। पेरेटो ऑप्टिमलिटी या इक्तिसादी कारकर्दगी का ये तस्वुर फलाही इक्तिसादियात की बुनियाद है और अमली इक्तिसादियात में इसके बहुत से इतलाक होते हैं। हम अगले बाब में इन हालात को बयान करेंगे जो पेरेटो ऑप्टिमल को यकीनी बनाते हैं और साथ ही पेरेटो के फलाही मयार का तनकीदी जायजा भी लेंगे। पेरेटो का मयार और पेरेटो ऑप्टिमलिटी, इसका तस्वुर इन इक्तिसादी हालतों को शामिल नहीं करता जो कुछ लोगों को बेहतर बनाती है और दूसरों को नुकसान पहुंचाती है। इसमें अफादियत की बैनल अफरादी मवाजना शामिल होता है जिसे पेरेटो या उसके पैरोकारों ने मुस्तरद कर दिया था। कॉल्डोर और हिक्स ने एक फलाही मयार पेश किया जिसे मुआवजा उसूल कहा जाता है, यानी कि कंपनसेशन। वो इंसान जिसको नफा पहुंच जाता है और दूसरा जिसको नुकसान पहुंचता है, उस जो जिसको नफा होता है वो थोड़ा सा मुआवजा दे जिसको नुकसान हो जाता है, जिसे मुआवजा उसूल कहा जाता है, जो इन हालात का जायजा लेने के लिए है जिनमें कुछ लोगों की हालत बेहतर होती है और दूसरों की बदतर, यानी कि जिनका नुकसान होता है। इनका दावा है कि उनका फलाही मयार बैनल अफरीदी मवाजना और कदर के फैसलों को शामिल नहीं करता। कहा जाता है कि कॉल्डोर और हिगिस ने फलाही इक्तिसादियात को लॉर्ड एबन्स की तनकीद से बहाल किया और नई फलाही इक्तिसादियात की बुनियाद रखी जो कदर के फैसलों या बैनल अफरीदा मवाजना से आजाद है। नई फलाही इक्तिसादियात को तरक्की में सिटकोस्की और लिटिल ने भी अहम किरदार अदा किया है। नई फलाही इक्तिसादियात का तनकीदी जायजा एक अलग बाब का मौजू है। फलाही इक्तिसाद पर बहस करने के बाद हम बर्गिसन और समुल्सन के पेश करदा और समाजी फलाही फिक्शन के तस्वुर का मुताला करेंगे। इस समाजी फलाही तस्वुर के मुताबिक फलाही इक्तिसादियात में किसी भी उसूल को कायम करने की कोशिश बगैर वाज़ह कदर के फैसलों के बेसूद है।
बर्गसन सैमुअल्सन समाजी भलाई फिक्शन के साथ साथ एरो के तजिए पर भी बहस की जाएगी कि किस तरह अफराद की पसंदीदगियों से समाजी भलाई फिक्शन हासिल किया जा सकता है। हालिया सालों में फलाही इक्तिसादियात एक मुतनाज़ा मौजू रहा है क्योंकि ये कदर के फैसलों पर मुश्तमिल होता है जिन पर माहिरीन इक्तिसादियात के दरमियान शदीद इख्तिलाफ राय पाया जाता है। आजकल फलाही रियासत का क़याम जदीद जमहूरी हुकूमतों का बुनियाद मकसद है। इस मकसद को हासिल करने के लिए रियासत हर फर्द की ज़रूरियात को पूरा करने की कोशिश करती है। ज़रूरियात की अदम तकमील एक फर्द को तकलीफ देती है और उसकी तकमील खुशी देती है। लफ्ज़ जिसको हम इंग्लिश में प्लेजर बोलते हैं, यहाँ हम लफ्ज़ खुशी फलाह बहबूद के साथ मुंसलिक है या हम वेलफेयर बताएंगे। जब सारे लोगों को खुशी मिल जाएगी ताकि उनकी फलाह बहबूद के लिए काम हो सके जिसमें सारे लोग खुश हो, उसको हम वेलफेयर बताते हैं। लफ्ज़ खुशी फलाह बहबूद के साथ मुंसलिक है। कुछ ज़रूरियात हमेशा नामुकम्मल रहती है और फर्द को तकलीफ देती है, जबकि कुछ हमेशा पूरी होती है या पूरी होने के अमल में होती है और इस तरह फलाह बहबूद का सबब बनती है। हकीकत तो ये है कि फलाह बहबूद ज़रूरियात की तकमील या उनके ख़त्म होने का नतीजा है। इस हकीकत से ये नतीजा अखज़ किया जा सकता है कि एक इंसान की फलाह बहबूद बढ़ाने के लिए उसकी ज़रूरियात को पूरा करना ज़रूरी है। प्रोफेसर जेके मेहता के मुताबिक अगर हम दो मुख्तलिफ दिक्कतों का मुवाजना करें तो एक इंसान की फलाह बहबूद इस वक्त ज़्यादा होगी जिसमें उसकी ज़्यादा ज़रूरियात पूरी हुई हो। ये भी कहा जा सकता है कि जितनी कम ज़रूरियात मखसूस शुद्दतों की नामुकम्मल रहती है, फलाह बहबूद इतनी ही ज़्यादा होगी। मुस्बत माइशात और मेयारी माइशात के दरमियान फ़र्क को जानना ज़रूरी है। मुस्बत माइशात इस बात की वजाहत करने से मुतल्लिक होती है कि क्या है, यानी ये नज़रियात और कवानीन को बयान करती है ताकि मुशाहिदा शुदा माशी मज़ाहिर की वजाहत की जा सके, जबकि मेयारी माइशात इस बात से मुतल्लिक होती है कि क्या होना चाहिए या क्या होना चाहिए और क्या होता है। जियान केनीज ने इन दोनों किस्मों के दरमियान फर्क इस तरह बयान किया। एक पॉजिटिव साइनस या एक मुस्बत साइनस को निज़ामबंद इल्म के एक मजमूए के तौर पर तारीफ किया जा सकता है। मुस्बत साइनस के मुतल्लिक जो है मेयारी साइनस या ज़ाबिता साज़ साइंस एक मुनज़्ज़म इल्म का मजमुआ है जो इस बात के मयार से मुतल्लिक है कि क्या होना चाहिए और ये मसालियात से मुतल्लिक है जो असल हकीकत से अलग है। मुस्बत साइंस का मकसद यकसानियतों का क़याम है, जबकि मियारी साइंस का मकसद
مثالیات کا تعین ہے۔ چنانچہ مثبت معیشت میں ہم منطقی اصولوں کے تحت نظریات، قوانین اور اصولوں کا استخراج کرتے ہیں۔ یہ نظریات، قوانین اور اصول اقتصادی متغیرات کے درمیان سبب اور اثر کے تعلقات کی وضاحت کرتے ہیں۔ مثبت خرو معیشت میں ہم بنیادی طور پر مختلف اجناس کے درمیان نسبتاً قیمتوں کے تعین اور وسائل کی تقسیم کی وضاحت کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ مثبت مجموعی معیشت میں ہم بنیادی طور پر اس بات کی وضاحت میں دلچسپی رکھتے ہیں کہ قومی آمدنی اور روزگار کی سطح، مجموعی کھپت اور سرمایہ کاری اور عمومی قیمتوں کی سطح کا تعین کیسے ہوتا ہے۔ مثبت معیشت کے ان حصوں میں قیمتیں کیا ہونی چاہیے، بچت کی شرح کیا ہونی چاہیے، وسائل کی تقسیم کیا ہونی چاہیے اور آمدنی کی تقسیم کیا ہونی چاہیے، اس پر بحث نہیں کی جاتی۔ یہ سوالات کہ کیا ہونا چاہیے اور کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے، معیاری معیشت کے دائرہ کار میں آتے ہیں۔ چنانچہ نفع کے زیادہ سے زیادہ حصول کے مفروضے کے تحت مثبت معیشت کہتی ہے کہ اجارہ دار ایک ایسی قیمت مقرر کرے گا جو حاشیہ لاگت کو حاشیہ آمدنی کے ساتھ مساوی کرے گی۔ یہ سوال کہ ایسی قیمت کیا ہونی چاہیے یا کیا ہوگی تاکہ زیادہ سے زیادہ معاشرتی بہبود حاصل کی جا سکے، مثبت معیشت کے دائرہ کار سے باہر ہے۔ اس طرح مزدور منڈی میں اجارہ داری کو مد نظر رکھتے ہوئے مثبت معیشت وضاحت کرتی ہے کہ کیا حقیقی اجرت کی شرح مقرر کی جاتی ہے۔ یہ اس سوال میں نہیں پڑتی کہ مزدور کو کتنی اجرت دی جانی چاہیے تاکہ ان کا استحصال نہ ہو یا ایکسپلائٹیشن نہ ہو۔ اسی طرح قومی آمدنی کی مختلف افراد کے درمیان تقسیم مثبت معیشت کے دائرہ کار میں آتی ہے، لیکن مثبت معیشت اس سوال سے تعلق نہیں رکھتی کہ آمدنی کو کیسے تقسیم کیا جانا چاہیے۔ دوسری طرف معیاری معیشت اس بات کی وضاحت سے متعلق ہے کہ کیا ہونا چاہیے، اس لیے اسے ضابطہ ساز معیشت بھی کہا جاتا ہے۔ کسی مصنوع کی قیمت کیا مقرر کی جانی چاہیے، کیا اجرت کی شرح ادا کی جانی چاہیے، آمدنی کو کیسے تقسیم کیا جانا چاہیے وغیرہ۔ جو یہ کہہ سکتا ہے کہ کچھ اقدامات کے نتیجے میں کیا نتائج پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن جو معاشی ماہر کی حیثیت سے ان مقاصد کی خواہش کا فیصلہ نہیں کر سکتا۔ انہوں نے معیشت اور اخلاقیات کے درمیان فرق بیان کرتے ہوئے مزید لکھا، معیشت جانچنے کے قابل حقائق سے متعلق ہے، اخلاقیات قدروں اور ذمہ داریوں سے دونوں تحقیق کے میدان ایک ہی گفتگو کے میدان میں نہیں ہیں۔ مثبت اور معیاری معیشت کی عمومی باتوں کے درمیان ایک منطقی فرق ہے جسے کوئی بھی تدبیر چھپا نہیں سکتی اور نہ ہی جگہ یا وقت میں کوئی ملاپ اس کو ختم کر سکتا ہے۔ وہ اصولی بیانات جو ہونا چاہیے کے پھیل پہ مبنی ہیں، وہ نوعیت میں ان اصولی بیانات سے
मुख्तलिफ है, जो है के फेल पर मबनी है। मुख्तलिफ अफराद के कदरी फैसले मुख्तलिफ होते हैं और उनकी दुरुस्तगी या गलती को साइंसी मंतक या कवानीन की बुनियाद पर नहीं जांचा जा सकता। इसलिए हमारी राय में मुस्बत माइशात को मयारी माइशात से अलग और मुख्तलिफ रखना चाहिए। ताहम ये कि मयारी माइशात में कदरी फैसले शामिल होते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि इसे बेकार या गैर अहम समझा जाए और इसे माइशात का मौजू नहीं बनना चाहिए। हकीकत में माशरती फलाह व बहबूद से मुतल्लिक बहुत से अहम मसाइल लाजमी तौर पर कुछ कदरी फैसले शामिल करते हैं। हम बयान करदा तर्जिए में हमने वसाइल की बेहतरीन तकसीम या दूसरे अल्फाज के हिस्सों के मुख्तलिफ मार्जिनल हालात की वजाहत की। पैरेटो ऑप्टिमलिटी। पैरेटो ऑप्टिमलिटी परफेक्ट है। कई माशी माहिरीन का दावा है कि मुकम्मल मुकाबला पैरेटो एफिशिएंसी एक मिसाली मार्केट की शक्ल है जो कंपटीशन या ज्यादा से ज्यादा माशरती फलाह के हुसूल को यकीनी बनाती है, क्योंकि ये ऑप्टिमलिटी इस मकसद के लिए जरूरी है वो तमाम मार्जिनल हालात को पूरा करती है। आगे हम ये बताएंगे कि इस मकसद के लिए जरूरी तमाम मार्जिनल हालात को पूरा करती हैं। इसके हुसूल के लिए दरकार तमाम पैरेटो ऑप्टिमम की किस तरह मुकम्मल मुकाबला मार्जिनल हालात को पूरा करता है। हम ये भी वजाहत करेंगे कि माशरती फलाह के ज्यादा से ज्यादा इसके हुसूल में कौन सी बड़ी रुकावटें पैरेटो ऑप्टिमलिटी से ज्यादा करने या ना करने के हैं। मुकम्मल मुकाबला और एशिया की बेहतरीन तकसीम या तबादले में कारगर सार्फिन के दरमियान उसके लिए दरकारी शर्त ये पैरेटो ऑप्टिमलिटी एशिया की तकसीम के हवाले से इसके दरमियान मुतबादिल की मार्जिनल शरह एक्स और वाई है कि किसी भी दो एशिया जैसे यकसा होनी चाहिए। MRS पैरेटो मैयार की बुनियाद पर इनमें से किसी एक का इंतखाब किया जा सकता है। इस गैर यकीनी सूरत हाल को खत्म करने और मायदे की मंदनी खतूत पर वाक़ा मुतबादिलों में से किसी एक का इंतखाब करने के लिए पैरेटो मियार में शामिल इजाफी इक़दार की बुनियाद पर फैसले करने की जरूरत होती है। हेंडरसन एंड कवांडट भी इसी तरह की राय रखते हैं जब वो कहते हैं फलाह व बहबूद का तजिया पैरेटो की मिसाली हालत के तनाजुर में हल में गैर यकीनी छोड़ देता है। ऐसी लातेदाद नुकात है जो पैरेटो की मिसाली हालत में है। वो मजीद कहते हैं कि ये गैर यकीनी इस नतीजे की वजह से है कि भारत की फलाह व बहबूद में इजाफा वाज़ेह तौर पर इस वक्त तस्लीम नहीं किया जाता जब तक कि किसी दूसरे फर्द की हालत में बिगाड़ के बगैर बेहतरीन ना हो। या हम ऐसे बता सकते हैं कि पैरेटो एफिशिएंसी या पैरेटो ऑप्टिमलिटी तब होती है जब एक फर्द की हालत बेहतर हो और उस बेहतरी हालत से किसी के हालत में बिगाड़ ना आ जाए।
ایک بھارت کی فلاح و بہبود میں اضافہ واضح طور پر اس وقت تک تسلیم نہیں کیا جاتا جب تک کہ دوسرے فرد کی حالت میں بگاڑ کے بغیر بہتری نہ ہو۔ اس غیر یقینی کو دور کرنے کے لیے مزید اقدار پر مبنی فیصلے کرنا ہوں گے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ پیریٹو مثالی حالت کے تجزیے کا ایک بڑا نقص یہ ہے کہ یہ موجودہ آمدنی کی تقسیم کو قبول کرتا ہے اور آمدنی کی مثالی تقسیم تلاش کرنے کی کوئی کوشش نہیں کرتا، کیونکہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ آمدنی کی مثالی تقسیم کو تلاش کرنے کا کوئی معروضی، غیر جانبدار اور سائنسی طریقہ موجود نہیں ہے۔ اس طرح پیریٹو مثالی حالت کا تجزیہ یا تو خاموش رہتا ہے یا آمدنی کی تقسیم کے مسئلے پر موجودہ حالات کے حق میں متعصب ہوتا ہے۔ مزید برآں، پیریٹو مثالی حالت کا تجزیہ اس موجودہ صورتحال کی سفارش کرنے کا سبب بن سکتا ہے جہاں اکثریت آبادی گزارے کی سطح پر یا اس سے نیچے زندگی گزار ہی ہو، جبکہ چند لوگ خوشحال زندگی گزار رہے ہو۔ اس طرح آخرکار پیریٹو کا نقطۂ نظر فلاح و بہبود کے ماہرین اقتصادیات کا وہ آلہ ہے جو آمدنی کی تقسیم کے مسئلے کو نظر انداز کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ بھی ذکر کیا جا سکتا ہے کہ کسی بھی ابتدائی آمدنی کی تقسیم اس کے لیے یعنی اشیاء کی تقسیم کے لیے افراد کے درمیان کئی پیریٹو مثالی حالتیں سے منسلک معاہدے کے اگر ہوں گے تو نقطہ کے حصہ پر واقع نقاط پارٹی پیریٹو مثالی حالت RS پر CC کی منحنی خطوط سے منسلک ہے، معاہدے کے منحنی ایج کو ظاہر کریں گے۔ اسی طرح نقطے پر واقع نقاط پیریٹو مثالی حالت کو ظاہر PQ کے حصے CC خطوط کریں گے۔ اس طرح آمدنی کی مختلف تقسیم کے مطابق مختلف پیریٹو مثالی حالتیں ہوں گی۔ پیریٹو کے تجزیے میں اس بات کا کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آیا ایک آمدنی کی تقسیم کا نمونہ دوسرے سے بہتر ہے۔ پروفیسر امرتا سین کی پیریٹو مثالی حالت پر تنقید۔ مزید پیریٹو معیار پر تنقید کرتے ہوئے پروفیسر امرتا سین نے نشاندہی کی ہے کہ سماجی حالت یا پالیسی تبدیلی کے مطلوب ہونے کا فیصلہ کرنے میں پیریٹو مثالی حالت کا معیار حاصل کردہ کامیابی بہت محدود ہے۔ ان کے مطابق ایک سماجی حالت کو اس وقت پیریٹو مثالی سمجھا جاتا ہے جب تک کہ کسی کی فلاح و بہبود کو دوسرے کی فلاح و بہبود میں کمی کیے بغیر بڑھایا نہ جا سکے۔ یہ ایک بہت محدود قسم کی کامیابی ہے اور یہ خود میں شاید کچھ زیادہ نہیں دیتا۔ ایک حالت پیریٹو مثالی ہو سکتی ہے جہاں کچھ لوگ انتہائی مایوسی کی حالت میں ہوں اور دوسرے لگژری کی زندگی گزار رہے ہوں، جب تک کہ مایوسی میں مبتلا لوگوں کو خوشحال لوگوں کی دولت میں کمی کیے بغیر بہتر نہ کیا جا سکے۔ لہذا ان کے مطابق یہ سماجی فلاح و بہبود کا فیصلہ کرنے کے لیے اچھا اور مناسب معیار نہیں ہے۔ مزید برآں، پروفیسر سین نے پیریٹو مثالی حالت پر اس بنیاد پر تنقید کی ہے کہ یہ خوشی کے ساتھ فلاح و بہبود کو یکساں قرار دیتا ہے اور صرف افادیت پر مبنی حسابات کی کارکردگی کے پہلو کو اہمیت دیتا ہے۔
یہ نوٹ کیا جا سکتا ہے کہ افادیت کو دو طریقوں سے سمجھا جاتا ہے۔ سب سے پہلے اسے خوشی کے معنی میں لیا جاتا ہے، دوسری بات اسے خواہش کی تکمیل کے معنی میں لیا جاتا ہے۔ ان کا خیال ہے کہ افادیت ہمیشہ فلاح و بہبود کی عکاسی نہیں کرتی۔ ان کے مطابق ایک شخص کی فلاح و بہبود کا فیصلہ صرف خوشی یا خواہش کی تکمیل کے پیمانے پر کرنے کے کچھ واضح نقصانات ہیں۔ ان نقصانات خاص طور پر فلاح و بہبود کے بین الافرادی موازنہ کے سیاق و سباق میں زیادہ نقصان دہ ہے، چونکہ خوشی کی مقدار اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ کوئی شخص کیا توقع کرتا ہے اور سماجی معاملہ اس کے ساتھ موازنہ میں کیسا لگتا ہے۔ ان کے مطابق جن لوگوں کی زندگی انتہائی بدقسمتی میں گزر رہی ہو اور جنہیں بہت کم امیدیں اور مواقع ملے، وہ چھوٹی کامیابیوں سے بھی زیادہ افادیت یا خوشی حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی فلاح و بہبود میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ خوشی کے معنی میں افادیت کی پیمائش اس کی حقیقی حالت کے بارے میں سچی تصویر پیش نہیں کر سکتی۔ مثالی مسابقت اور عوام کی مثالی تقسیمیہ دوسرا مارجنل شرط ہے، جو پیریٹو کی مثالی حالت کے حوالے سے ہے، جو کہ مختلف مصنوعات کی پیداوار میں عوامل کی مثالی تقسیم سے متعلق ہے۔ یہ شرط یہ تقاضا کرتی ہے کہ عوامل کی مثالی تقسیم کے لیے دو عوامل مثلاً مزدور اور سرمایہ کے درمیان تکنیکی متبادل کسی بھی دو مصنوعات کی پیداوار میں ایک جیسی MRTS کی شرح ہونی چاہیے۔ یہ شرط بھی مثالی مسابقت کے ذریعے پوری کی جاتی ہے۔ ایک پروڈیوسر جو کہ مثالی مسابقت کے تحت کام کر رہا ہوتا ہے، اس کے لیے عوامل کی قیمتیں مقرر اور مستقل ہوتی ہے اور وہ اس توازن میں ہوتا ہے، یعنی وہ ایک مقررہ سطح کی پیداوار اس کے لیے اپنے اخراجات کو کم سے کم کرتا ہے۔ جہاں دیا گیا قوانین ایسو کاسٹ لائن کے ساتھ مماثل ہوتا ہے، جیسا کہ معلوم ہے۔ ایسو قوانین کی ڈھالان دو عوامل کے درمیان تکنیکی متبادل کی شرح کی نمائندگی کرتی ہے اور ایسو کاسٹ لائن کی ڈھالان ان دو MRTS عوامل کی قیمتوں کے تناسب کی پیمائش کرتی ہے۔ لہذا مثالی مسابقت کے تحت ایک لاگت کو کم کرنے والا پروڈیوسر جو مصنوعات تیار کر رہا ہے اور اس کو ان دو عوامل کے قیمت MRTS سے ہوتا ہے۔ مزدور اور سرمایہ کے درمیان مزدور اور سرمایہ کی قیمتیں ہیں اور W اوور تناسب کے ساتھ برابر کرے گا، جہاں اس کی پیداوار میں مزدور اور سرمایہ کے درمیان تکنیکی متبادل X مصنوعات MRTS تیار کر رہا ہے اور مثالی Y جو مصنوعات B کی شرح ہے۔ اسی طرح پروڈیوسر مسابقت کے تحت کام کر رہا ہے، وہ بھی دو عوامل کے درمیان اپنی تکنیکی متبادل کی شرح کو ان کے قیمت کے تناسب کے ساتھ برابر کرے گا، کیونکہ مثالی مسابقت کے تحت عوامل کی قیمتیں تمام پروڈیوسرز کے لیے ایک جیسی ہوتی ہے۔
हर प्रोड्यूसर अवामिल के इस्तेमाल को इस तरह से एडजस्ट करेगा कि उसकी तकनीकी मुतबादिल की शरह मजदूर और सरमाया के दरमियान मसनूआत की पैदावार में एक जैसे MRTS एक जैसी होगी और MRTS हो दूसरे अल्फाज में तमाम प्रोड्यूसर्स के लिए बराबर होंगी। लिहाजा मिसाली मुसाबिकत के MRTS मुख्तलिफ अशिया की पैदावार के लिए ये तहत हम देखते हैं कि ये मुख्तलिफ फर्मों के लिए अवामिल के मिसाली तकसीम को यकीनी बनाती है जो एशिया की पैदावार के लिए इन वसाइल का इस्तेमाल कर रही होती है। मौजू मुकम्मल मुसाबिकत और पैदावार की मौजू समेत यानी साख्त और उमूमी माशी कारकर्दगी के बारे में है। पेरेटो ऑप्टिमम हासिल करने के लिए सबसे अहम शर्त वो है जो पैदावार की सिमत या साख्त से मुतल्लिक है। दूसरे अल्फाज में ये शर्त इस बात का तकाजा करती है कि मुख्तलिफ अशिया की कितनी मिकदार पैदा की जानी चाहिए और वसाइल को इसी के मुताबिक तकसीम किया जाना चाहिए। ये इसी उमूमी शर्त को जाहिर करती है जो उमूमी माशी कारकर्दगी के लिए जरूरी है, जिसे पेरेटो ऑप्टिमम की हालत भी कहा जाता है। ये शर्त कहती है कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन किसी भी दो अशिया के दरमियान तबादले की शरह एक जैसी होनी चाहिए, जैसे कि किसी कम्युनिटी के लिए इन दो अशिया के दरमियान तब्दीली की शरह होती है। मुकम्मल मुसाबिकत के हालात मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन में हर फर्म अपने तवाजुन की हालत में इतना ही सामान पैदा करती है कि उसकी मार्जिनल कीमत इस सामान की कीमत के बराबर हो। लिहाजा मुकम्मल मुसाबिकत में फर्म के मार्जिनल कॉस्ट और MC जहां y equal to P MC of X and MC of Y इस तरह से लिए जाते हैं। इसलिए ये बात मुकम्मल मुसाबिकत के तहत फर्मों के तवाजुन में होने का तकाजा करती है। दो अशिया की मार्जिनल कीमतों का तनासब उनके PX by PY equals to MC of X divided by MC of Y, तो ये इसकी नुमाइंदगी करता है मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। इनके दरमियान तबादले की शरह जब खरीदारी की तरफ PX by PY इक्वल टू MRT, लिहाजा कामिल मुसाबिकत में हर फर्म के लिए मुकम्मल मुसाबिकत हो तो हर सारिफ अपनी तस्कीन को ज्यादा से ज्यादा करता है और वो इस नक्ते पर तवाजुन में होता है जहां ये इस लाइन को छूती है। दूसरे अल्फाज में इंडिफरेंस करूं या बजट लाइन इसकी इंफ्रेंस की जाती है जो MRS सारिफ इस वक्त तवाजुन में होता है जो सारिफान की तरजीहात की अक्कासी करती है और IC में दिखाया गया है कि इंफ्रेंस करवा ट्रांसफॉर्मेशन करवा 77 जो कम्युनिटी की पैदावारी मुमकिनात की नुमाइंदगी करती है। इसके दरमियान जो टेंजेंसी पॉइंट पर अमूमी तवाजुन कामिल मुकाबले के तहत होता है, इस तवाजुन पॉइंट की मिकदार पर पैदा हो रही है और Y प्रोडक्ट ON की मिकदार और X प्रोडक्ट OM से कोई इंहिराफ सार्फिन की फलाह बहबूद को कम दैट इज ON of Y and OM of X प्रोडक्ट मिक्स करेगा। लिहाजा तवाजुन पॉइंट पर कोई भी इंहिराफ पेरेटो ऑप्टिमम पैदावार की सिमत की नुमाइंदगी करता है।
कामिल मुकाबले और तखस्सुस की हद पैदावार के मुख्तलिफ इदारों की तरफ से तखस्सुस की हद के लिहाज से पैरिटो की मौजनियत की जरूरत है कि किसी भी दो मसनूआत के दरमियान किसी भी दो इदारों के लिए एक जैसा होना MRT रेट ऑफ ट्रांसफर मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन हर एक ए और बी चाहिए जो दोनों मसनूआत तैयार करते हैं। फर्ज करें दो इदारे जो ये प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं इस तखस्सुस की हद के लिहाज से पैरेटो की मौजनियत की एक्स और वाई मसनूआत के एक्स और वाई मसनूआत MRT जहां MRT इक्वल्स टू MRT ये जरूरत है कि इसके दरमियान मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन की नुमाइंदगी करता है। अब एक इदारा जो कामिल मुकाबले के तहत काम करता है और दो मसनूआत तैयार करता है वो उसके दरमियान मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को एक्स और वाई कीमतों के तनासुब के साथ बराबरी पे लाएगा ताकि अपने मुनाफे को ज्यादा से ज्यादा कर सके। जैसा कि एक मल्टी प्रोडक्ट इदारा इस वक्त तवाजुन में होता है जब एक दी गई ट्रांसफॉर्मेशन को एक आइसो पॉइंट लाइन के साथ टेंजेंट हो। आइसो रेवेन्यू करवा के ट्रांसफॉर्मेशन कर्व के साथ टेंजेंसी इस बात का इशारा देती है कि दो मसनूआत के दरमियान मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन कीमतों के तनासब के साथ बराबर है। चूँकि कामिल मुकाबले के तहत तमाम मसनूआत की कीमतें तमाम इदारों के लिए एक जैसी या यूनिफॉर्म होती है। इदारे सिर्फ कीमतों के टैकर होते हैं और मसनूआत की कीमतों पर इनका कोई फर्दी असर नहीं होता। नतीजतन तमाम इदारे कामिल मुकाबले के तहत अपने मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को कीमतों के तनासब के साथ बराबर करेंगे। इसका मतलब ये है कि जो प्राइस ऑफ एक्स एंड प्राइस ऑफ वाई तवाजुन में होगा जब भी इसी तरह कामिल मुकाबले के तहत इदारा MRT इक्वल टू P चूँकि कीमतों का तनासब दोनों इदारों के लिए एक ही होता है इससे MRT ऑफ एक्स इक्वल टू MRT ऑफ वाई इससे जाहिर होता है कि कामिल मुकाबले के तहत तखस्सुस की हद की मवाज़ीनियत की इस हालत को एक और तरीके से भी दिखाया जा सकता है। जैसा कि अच्छी तरह जाना जाता है एक इदारा कामिल मुकाबले के तहत एक प्रोडक्ट की कीमत को पैदावार की मुतनाज़ा लागत के बराबर करता है ताकि अपने मुनाफा को ज़्यादा से ज़्यादा कर सके। चूँकि एक इदारे के तहत हर प्रोडक्ट की पैदावार की मुतनाज़ा लागत कीमत के साथ बराबर होगी इसलिए दो मसनूआत की मुतज़ाना लागत के तनासुब को कीमतों के तनासुब के साथ बराबर किया जाए। MC कामिल मुकाबले के तहत तवाजुन में होगा जब लिहाजा इदारा तवाजुन में ये हो सकता है। इसी तरह MC ऑफ P ऑफ X MC ऑफ P ऑफ Y जब इनकी कीमतें तमाम फर्मों के लिए यकसा हैं जो चूँकि दो मसनूआत की कीमत का तनासुब भी मुसाबिकत में काम कर रही है लिहाजा मसनूआत यकसा होगा। इसलिए दरअसल नतीजा अखज़ किया जा सकता है कि दो मसनूआत के जो मार्जिनल कॉस्ट है जो मार्जिनल कॉस्ट दो मसनूआत की अवसत लागत का तनासुब उसकी नुमाइंदगी करता है। इसलिए दो फर्मों MRT के दरमियान मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन एक जैसा होगा लिहाजा MRT के दरमियान मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन जो परफेक्ट कंपटीशन और बेहतरीन अंसर मसनूआत का ताल्लुक पैरिटो ऑप्टिमलिटी MRT ऑफ X एंड MRT ऑफ Y के हुसूल के लिए जो भी शर्त ये है कि किसी भी अंसर और किसी भी प्रोडक्ट के दरमियान मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन किसी भी जोड़े के फर्मों के दरमियान यकसा होना चाहिए
जो अंसुर का इस्तेमाल कर रही है और मसनूआत तैयार कर रही है, अंसुर और मसनूआत के दरमियान मार्जिनल रेट को जाहिर करता है। जो मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन अंसर की मसनूआत की तैयारी में मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट यही करता है कि दो मसनूआत की औसत लागत उसका तनासब मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन के दरमियान इसके बराबर लेबर के मुतगैर अंसर की मार्जिनल MPS ये आसानी से साबित किया जा सकता है। फर्ज करें कि लेबर की तैयारी में जो इस्तेमाल होती है और वो फिजिकल प्रोडक्ट को जाहिर करते हैं। जो प्रोडक्ट ऑफ वाई जहां MP यहाँ इसके लिए भी तैयारी में लेबर की मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट को जाहिर करता है। इससे दरअसल नतीजा अक्स होता है, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है। यहाँ पे एक कर्व है, यहाँ पे एक शक्ल की सूरत में दिखाया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन फॉर x एंड y इक्वल्स टू P ऑफ x डिवाइड बाय P ऑफ y। क्योंकि हम परफेक्ट कंपैरिजन की बात करते हैं, जब हम एक्स एक्सिस की बात करते हैं, यहाँ पे कमोडिटी x दिखाया है, यहाँ पे y एक्सिस में कमोडिटी ऑफ y दिखाया है। जहाँ पे जो x एक्सिस की बात है, यहाँ पे हमें OM के साथ यहाँ पे हमें ON कमोडिटी ऑफ x, जो ये कमोडिटी x है इसकी क्वांटिटी OM और जो कमोडिटी y है इसकी जो क्वांटिटी है वो है ON। दोनों यहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं पॉइंट Q पे। इस पे हम एक इंडिफरेंस को लगाएंगे IC1 एंड IC2। जहाँ पे ये इस लाइन को टच करते हैं, जो ये टेंजेंट है, वहाँ पे हमें ये पॉइंट मिल जाता है जहाँ पे मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन फॉर x एंड y इक्वल्स टू P ऑफ x डिवाइड बाय P ऑफ y। तो यहाँ पे पैरेटो ऑप्टिमल कंपोजिशन ऑफ आउटपुट अंडर परफेक्ट कंपैरिजन, इससे हमें ये जाहिर होता है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन फॉर x एंड y इक्वल्स टू, ये इक्वल है मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन x एंड y के लिए। अब तक हम मुस्बत माशियात के तजिए में मशगूल रहे हैं, जो सिर्फ इस बात की वजाहत करती है कि ये कैसी है, यानी हम इस बात की वजाहत करने में मसरूफ रहे हैं कि मसनूआत और अवामिल की कीमतें कैसे तय की जाती है और इन कीमतों की बुनियाद पर वसाइल की तकसीम निजी कारोबारी मईशत में कैसे की जाती है। इस हिस्से में हम ये जांचेंगे कि आया किसी वसाइल की तकसीम मुवस्सिर से, या इस हिस्से में हम ये जांचेंगे कि मईशत में कारकर्दगी से मुराद वो हालत या सूरत हाल है जिसमें वसाइल की तकसीम माशरती फलाह व बहबूद को ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए। फलाही माइशत ऐसे मयारात या उसूल कायम करने की कोशिश करती है जिनसे माशी हालात और पॉलिसियों का जायजा लिया जा सके और उनकी कारकर्दगी या माशरती फलाह के नुक्ते नज़र से ताकीद की जा सके कि ये उसूल ऐसी इक्तिसादी पॉलिसियों की सिफारिश करने की बुनियाद बनते हैं जो माशरती फलाह में इजाफा करेंगे। फलाही माइशत ऐसे रवैयों के मयारात कायम करती है जो माशी सरगर्मी की समाजी अक़लियत के तकाजे पूरे करते हैं। माशी सरगर्मी की समाजी अक़लियत, इसका मतलब ऐसी सरगर्मी है जो वसाइल की बेहतरीन तकसीम को यकीनी बनाती है और इस तरह ज़्यादा से ज़्यादा माशरती फलाह की ज़मानत देती है।
پھر سے ان کے الفاظ میں فلاحی معیشت کے قائم کردہ رویے کے معیارات وسائل کی زیادہ سے زیادہ معاشرتی فلاح کی تقسیم کو یقینی بنانے کے لیے ہوتے ہیں۔ زیادہ خاص طور پر فلاحی معیشت وسائل کی تقسیم مختلف اجناس کے درمیان ان کی تقسیم اور مختلف صارفین کے درمیان اجناس کی تقسیم سے متعلق ہے۔ اور یہ بات دوبارہ زور دی جا سکتی ہے کہ فلاحی معیشت کا بنیادی مقصد معاشرتی فلاح کو زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے۔ معیشت کے مختلف حصوں کے درمیان تعلقات وسائل کی تقسیم پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ فلاحی معیشت اس بات سے متعلق ہے کہ آیا کسی وسائل کی تقسیم میں تبدیلی سے معاشرتی فلاح میں کمی آئے گی یا اضافہ ہوگا۔ تاہم معیشت میں تقریباً ایک ناقابل حل مسئلہ یہ ہے کہ معاشرتی فلاح کا پیمانہ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ مختلف افراد کی افادیت یا قدروں کا موازنہ ممکن نہیں ہے۔ انٹرپرسنل افادیت اس کے موازنے سے بچنے کے لیے ماہرین اقتصادیات نے زیادہ تر پیریٹو معیار استعمال کیا ہے، جس کے تحت کسی بھی معاشی حالت یا پالیسی کا جائزہ لیا جا سکتا ہے کہ آیا اس سے معاشرتی فلاح میں اضافہ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ کوئی بھی تبدیلی جو کم از کم ایک فرد کی حالت کو بہتر بناتی ہے جبکہ کسی دوسرے کو نقصان نہیں پہنچاتی، سماجی فلاح و بہبود میں بہتری سمجھی جاتی ہے۔ یقیناً جب کوئی تبدیلی معاشرے میں ہر فرد کی حالت کو بہتر بناتی ہے تو سماجی فلاح و بہبود بلا شبہ بڑھ جاتی ہے۔ دوسری طرف سماجی فلاح و بہبود میں کمی واقع ہوتی ہے اگر کوئی تبدیلی کسی فرد کی حالت کو بہتر نہ بنائے بلکہ کم از کم ایک فرد کو نقصان پہنچائے۔ اس معیار کی مدد سے ہم زیادہ سے زیادہ سماجی فلاح و بہبود کی حالت یا جسے پیریٹو آپٹیملٹی یا اقتصادی کارکردگی کہا جاتا ہے، اس کی تعریف ہم یوں کر سکتے ہیں: اقتصادی حالت یا صورتحال کو پیریٹو آپٹیمل یا کارآمد کہا جاتا ہے، جس میں وسائل کی تقسیم اس طرح ہوتی ہے کہ ان کی کسی بھی نئی ترتیب سے کسی فرد کی حالت کو بہتر بنانا ناممکن ہو جاتا ہے بغیر کسی دوسرے کو نقصان پہنچائے۔ پیریٹو آپٹیملٹی یا اقتصادی کارکردگی کا یہ تصور فلاحی اقتصادیات کی بنیاد ہے اور عملی اقتصادیات میں اس کے بہت سے اطلاق ہوتے ہیں جو پیریٹو آپٹیملٹی کو یقینی بناتے ہیں اور ساتھ ہی پیریٹو کے فلاحی معیار کا تنقیدی جائزہ بھی لیں گے۔ پیریٹو کا معیار اور پیریٹو آپٹیملٹی کا تصور ان اقتصادی حالتوں کو شامل نہیں کرتا جو کچھ لوگوں کو بہتر بناتی ہے اور دوسروں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اس میں افادیت کی بین الافردی موازنہ شامل ہوتا ہے جسے پیریٹو اور اس کے پیروکار نے مسترد کر دیا تھا۔ کالڈور اور ہکس نے ایک فلاحی معیار پیش کیا جسے معاوضہ اصول کہا جاتا ہے جو ان حالات کا جائزہ لینے کے لیے ہے جن میں کچھ لوگوں کی حالت بہتر ہوتی ہے اور دوسروں کی بدتر۔ ان کا دعویٰ ہے کہ ان کا فلاحی معیار بین الافردی موازنہ اور قدر کے فیصلوں کو شامل نہیں کرتا۔ کہا جاتا ہے کہ کالڈور اور ہکس نے فلاحی اقتصادیات کو لارڈ ملز کی تنقید سے بحال کیا تھا اور نئی فلاحی اقتصادیات کی بنیاد رکھی جو قدر کے فیصلوں یا بین الافردی موازنہ سے آزاد ہے۔ نئی فلاحی اقتصادیات کی ترقی میں اور لٹل نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ نئی فلاحی اقتصادیات کا تنقیدی جائزہ ایک الگ موضوع ہے۔ فلاحی اقتصادیات پر بحث کرنے کے بعد ہم برکس
برگسن اینڈ سیمولسن کے پیش کردہ سماجی فلاحی فکشن کے تصور کا مطالعہ کریں گے۔ اس سماجی فلاحی تصور کے مطابق فلاحی اقتصادیات میں کسی بھی اصول کو قائم کرنے کی کوشش بغیر واضح قدر کے فیصلوں کے بے سود ہے۔ سیمولسن سماجی فلاحی فکشن کے ساتھ ساتھ ایرو کی تجزیے پر بھی بحث کی جائے گی کہ کس طرح افراد کی پسندیدگیوں سے سماجی فلاحی فکشن حاصل کیا جا سکتا ہے۔ حالیہ سالوں میں فلاحی اقتصادیات ایک متنازع موضوع رہا ہے کیونکہ یہ قدر کے فیصلوں پر مشتمل ہوتا ہے جن پر ماہرین اقتصادیات کے درمیان شدید اختلاف رائے پایا جاتا ہے۔ آج کل فلاحی ریاست کا قیام جدید جمہوری حکومتوں کا بنیادی مقصد ہے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ریاست ہر فرد کی ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ ضروریات کی عدم تکمیل ایک فرد کو تکلیف دیتی ہے اور اس کی تکمیل خوشی دیتی ہے۔ لفظ خوشی فلاح و بہبود کے ساتھ منسلک ہے۔ کچھ ضروریات ہمیشہ نامکمل رہتی ہے اور فرد کو تکلیف دیتی ہے، جبکہ کچھ ہمیشہ پوری ہوتی ہے یا پوری ہونے کے عمل میں ہوتی ہے اور اس طرح فلاح و بہبود کا سبب بنتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ فلاح و بہبود ضروریات کی تکمیل یا ان کے ختم ہونے کا نتیجہ ہے۔ اس حقیقت سے یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ ایک انسان کی فلاح و بہبود بڑھانے کے لیے اس کی ضروریات کو پورا کرنا ضروری ہے۔ پروفیسر جے کے مہتا کے مطابق اگر ہم دو مختلف وقتوں کا موازنہ نہ کریں تو ایک انسان کی فلاح و بہبود اس وقت زیادہ ہوگی جس میں اس کی زیادہ ضروریات پوری ہوتی ہو۔ الٹ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ جتنی کم ضروریات مخصوص شدتوں کی نامکمل رہتی ہے